एएसपी शशि के पास उसके स्कूल आता है और शशि उसे बताती है कि उसकी दोस्त नूरी उस पीरल सरकार की कैद में है। पीरल सरकार ने उससे निकाह किया है और उसका मंगेतर इकबाल को उसने कहीं गायब करा दिया है। इकबाल का कहीं अता पता नहीं है। इकबाल के बारे में मालूम करके दे। उसकी सहेली नूरी बहुत परेशान है कि इकबाल कहाँ है। ये काम वो इस एएसपी के ज़िम्मे लगाती है। वो कहती है मुझे उम्मीद है कि आप मेरा ये काम करेंगे और मेरे भाई के कातिलों को कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे। एएसपी अरसलान कहता है कि तुम्हें इस मामले में फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं है। फिलहाल मैं असलम को पकड़ने के लिए जा रहा हूँ जो कि तुम्हारे भाई का कातिल है। सब कुछ पता चल जाएगा। तुम बस दुआ करना कि तुम्हारे भाई का कातिल पकड़ा जाए। वो कहती है मेरी दुआ है कि मुझे इंसाफ मिले और मुझे आप पर भरोसा है। नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है कि जहांदाद अपने साथी पुलिस वाले को बताता है कि आज एएसपी साहब रेड डालने वाले हैं। आज असलम को पकड़ लेंगे। तुम यही खबर किसी तरीके हवेली वालों तक पहुंचा दो। वो कहता है जी पीरल सरकार तो डीएसपी के दफ्तर गए हैं अपने जमीनों की हदबंदी के लिए। कोई भी नहीं है। अब मैं क्या करूँ। कहते किसी भी तरीके कलेक्टर के दफ्तर तक जाओ, ये खबर पहुंचाओ। ये बहुत जरूरी है वरना सबके कच्चे चटे खुल जाएंगे और हम सब पकड़े जाएंगे। एएसपी वहां से चला जाता है असलम को पकड़ने के लिए और शशि बहुत ज्यादा पुरुम्मीद होती है कि आज उसके भाई का कातिल पकड़ा जाएगा और उन्हें इंसाफ मिलेगा और असल कातिल तक पहुंचा जाएगा। और यही वादा करके एएसपी वहां से रवाना होता है और शशि बहुत पुरुम्मीद निगाहों से एएसपी को देख रही होती है और वापस स्कूल की तरफ चली जाती है। नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है कि पीरल सरकार की दूसरी बीवी उसकी पहली बीवी सरदारी बेगम के पास उसके कमरे में जाती है। सरदारी की बेगम बहुत ज़्यादा हैरान हो जाती है उनको देख के और कहती है कि जब से तुम्हारी शादी हुई है इन 5 सालों में पहली दफ़ा तुमने मेरे कमरे में कदम रखा है। खुश आमदीद, जरूर तुम्हें कोई काम होगा। कहती हाँ, जंग शुरू करने से पहले एक मुलाकात तो जरूरी है। हाँ तुम बताओ कि नूरी को ठिकाने लगाने के लिए तुम्हारा क्या मंसूबा है। सरदारी बेगम सोच में पड़ जाती है और वो उसे सोच ही में गर्क होती है और वो उसे अपना मंसूबा बताती है। पीरल सरकार डीएसपी के दफ्तर से होकर सीधा अपनी हवेली की तरफ जा रहा होता है। उसे नहीं पता होता कि एएसपी असलम को पकड़ने के लिए रेड करने लगा है। दूसरी तरफ एएसपी अरसलान असलम को पकड़ने के लिए तैयार हो जाता है और पुलिस की पूरी नफरी को भी तैयार कर लेता है और वहां से रवाना होने लगता है। नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है कि पीरल सरकार जब हवेली पहुंचते हैं तो मीरल सरकार भी आ जाता है और उनको असलम के पकड़ने की खबर मिल जाती है और मीरल सरकार वहां से भागता है असलम को जान से मारने के लिए। एसएचओ जहांदाद बहाना बना रहा होता है। वो चाहता है कि किसी तरीके ये देर से पहुंचे और मीरल सरकार पहले पहुंच जाए और असलम को जान से मार दें ताकि वो ना पकड़े जाए और उनकी हकीकत ना खुले एएसपी के सामने। वो जैसे ही वॉशरूम से निकलता है तो एक हवालदार उसकी निगरानी में खड़ा होता है। वो कहता है जनाब आपको एएसपी साहब बुला रहे हैं। वो कहते हैं मेरी तबीयत ठीक नहीं है, आप लोग जाओ। कहते हैं नहीं। एएसपी कहते हैं कि वो आपके लिए बगैर कहीं नहीं जाएंगे। वो चल पड़ता है और उनका जो गाड़ियां सब चल पड़ती हैं वहाँ रेड करने के लिए जहांगीरपुर की तरफ, जहाँ पर असलम होता है और दवा दवा होता है इनका काफिला जहांगीरपुर की तरफ। उधर से मीरल सरकार भी वहां पहुंच जाते हैं लेकिन इनके पहुंचने से पहले मीरल पहुंच जाता है और वो असलम के घर पहुंचता है। असलम देख के खुश हो जाता है मीरल को, लेकिन इससे पहले वो कुछ समझता तो मीरल उसे जान से मार देता है। इनके जाने से पहले ही वहाँ असलम मर चुका होता है। एएसपी की पूरी नफरी जब असलम के घर तक पहुंचती है लेकिन उससे पहले मीरल अपना काम करके जा चुका होता है। जब वो वहां पहुंचते हैं तो उन्हें वहां असलम कमरे में मिलता है जो कि वहां मर चुका होता है और एएसपी को उसके हवलदार बताते हैं कि जनाब यहाँ पर असलम मौजूद है। जब वो कमरे में आता है तो असलम पहले से मुर्दा हालत में पाया जाता है क्योंकि मीरल वहाँ पर पहले आके इसको मार चुका होता है। कत्ल कुछ इस तरह का हुआ होता है जैसे लगता है कि खुदकुशी हुई हो। और वो बताता है, सब इंस्पेक्टर बताता है कि जनाब ऐसे लगता है जैसे इसने खुदकुशी की हो क्योंकि कुंडी भी अंदर की तरफ लगी हुई थी। लेकिन एएसपी को कुछ शक पड़ता है। वो सहन में जाता है, उसे कुछ कदमों के निशान मिलते हैं। जब वो दीवार की तरफ देखता है तो वही कदमों के निशान उस दीवार की तरफ भी जा रहे होते हैं। वो कहता है कि इसका कत्ल हुआ है, इसकी इन्वेस्टिगेशन की जाए, मुझे पूरी पूरी रिपोर्ट दी जाए। यहाँ पर कोई इसको हमारे आने से पहले ही कत्ल करके जा चुका है ताकि ये सबूत सारे दफना दिए जाएं। मीरल जब अपने खास बंदे असलम को मार के आता है तो बहुत ज्यादा गमज़दा होता है और वो गुस्से से कहता है एएसपी अब मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा, तेरी वजह से मेरा खास बंदा मारा गया है। शशि एएसपी अरसलान के बारे में सोच के बहुत ज़्यादा खुश होती है और मुस्कुरा रही होती है।
کیونکہ اس میں اے ایس پی میں بہت زیادہ بھروسہ ہوتا ہے اور وہ اسے اچھا لگنے لگتا ہے۔ اے ایس پی سب انسپیکٹر اور ایس ایچ او جہاندار سے پوچھتا ہے، ہاں مجھے بتاؤ اسلم کی کیا رپورٹ ہے؟ اس کی مجھے پتا ہے کہ یہ بہت چھوٹا سا علاقہ ہے، یہاں کو زیادہ کوئی خاص خبر نہیں ہوگی۔ سب انسپیکٹر بتاتا ہے کہ جناب یہ چھوٹا سا علاقہ ہے، یہاں پر تو پوسٹ مارٹم نہیں ہو سکتا۔ وہ کہتا ہے مجھے پتا ہے، اسے شہر بھیجنا پڑے گا تاکہ اس کی فورینسک رپورٹ آ سکے کہ یہ خودکشی نہیں ہے، یہ قتل ہے۔ لیکن مجھے افسوس ہے کہ اسلم کو اگر پتا ہوتا کہ وہ جس کے لیے ساری زندگی کام کر رہا ہے اور اسے اس کے جانے سے کوئی فرق نہیں ہوگا تو لوگوں کو عقل آ جائے۔ وہ اشارہ دراصل ایس ایچ او جہاندار کی طرف کرتا ہے اور سب انسپیکٹر بھی ایس ایچ او کی طرف دیکھنے لگ جاتا ہے۔ سسی کا اب آتا ہے اور اسے بتاتا ہے کہ اسلم مارا گیا ہے۔ وہ کہتی ہے یہ کیسے ہو سکتا ہے، مجھے تو اے ایس پی نے وعدہ کیا تھا۔ وہ کہتا ہے اے ایس پی تو بہت اچھا بندہ ہے، آج جو کچھ بھی ہوا ہے اس کی وجہ سے ہوا ہے، ہمیں آدھا انصاف تو ملا ہے، بس اسلم کی کسی نے جان لی ہے یا وہ خودکشی کی ہے اس نے، یہ تو ہمیں نہیں پتا، لیکن پھر بھی جو بھی ساتھ دیا ہے وہ ہمارا صرف اے ایس پی ارسلان نے دیا اور میں ان کے لیے ہمیشہ دعا کرتا رہوں گا۔ حویلی کی نگرانی جب نوری کے کمرے میں جاتی ہے تو وہاں پر سرداری بیگم اور اس کی دوسری سوکن بھی موجود ہوتی ہے۔ وہ اسے دیکھ کر پریشان ہو جاتی ہے کہ یہ دونوں یہاں پر کیسے؟ وہ کہتی ہیں کہ تو نے تو اپنا کیا حال بنا رکھا ہے، تو پہلے کیسے ہوتی تھی، چلتی تھی تو ڈرتی ہوتی تھی، تو نے اپنا کیا حال بنا رکھا ہے؟ وہ کہتی میں غریب عورت ہوں، غریب عورت کا لشکارہ بھی ایک حد تک ہوتا ہے، پھر ختم ہو جاتا ہے، غربت کی نظر ہو جاتا ہے۔ وہ کہتی ہے کہ تمہیں کسی قسم کی ضرورت نہیں ہے، ہم تمہیں دیں گے۔ جو عورت کا حسن تو زیور میں اور بنارسی کپڑوں میں ہوتا ہے، اس کا انتظام ہم کریں گے۔ وہ کہتی ہے کہ آپ وہ اس نگرانے کی طرف زیور سے بھری ہوئی تھیلی اچھالتے ہیں اور وہ اسے پکڑ کے حیران ہو جاتی ہے۔ وہ کہتی ہے بس اس کے بدلے تمہیں ہمارا ایک چھوٹا سا کام کرنا ہوگا۔ وہ کہتی ہے کیا کام؟ وہ کہتے ہیں کہ تمہیں نوری کو قتل کرنا ہوگا اس طریقے سے کہ تمہیں کسی کو پتا بھی نہ چلے کہ نوری کو کیا ہوا ہے، اسے سانپ سے ڈسوانا ہوگا۔ وہ کہتی ہے میں یہ کام نہیں کر سکتی، اس میں بہت خطرہ ہے۔ وہ کہتے ہیں اگر تم نے نہ کیا تو ہم کسی سپیرے سے تمہیں ڈسوا دیں گے۔ وہ کہتی ہے اچھا ٹھیک ہے میں کروں گی، اور وہ دونوں سوکنے بہت خوش ہو جاتی ہیں۔ میرا سرکار سسی کے اسکول پہنچ جاتا ہے اور وہاں پر علاقے کا کونسلر پہلے سے موجود ہوتا ہے میرا سرکار کے استقبال کے لیے، جو کہ وہاں کے علاقے کا چاپلوس ہوتا ہے، جو کہ میرا سرکار کا خاص چمچہ ہوتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ اس طرح کے علاقوں میں ایسے لوگ بھی موجود ہوتے ہیں جو بڑے لوگوں کی پیروی کرتے ہیں۔ میرا سرکار کہتا ہے کہ چلیں چلتے ہیں اندر ہم۔ وہ کہتے ہیں جی چلے چلے سائیں آپ اندر چلیں۔ وہاں جاتے ہیں، سسی کلاس روم میں بچوں کو پڑھا رہی ہوتی ہے اور اس کے پاس علاقے کا کونسلر جاتا ہے اور اس سے پوچھتا ہے کہ بیٹا طبیعت کیسی ہے، آپ کے ابو کی طبیعت کیسی ہے؟ اور اتنے میں میرا سرکار آئے، وہ کہتے ہیں میرا سرکار آئے ہیں آپ سے ملنے یہاں اسکول کی دیکھ بھال کے لیے۔ پھر وہ یہاں پر اور بھی کمرے ڈلوانا چاہتے ہیں اور اسکول کا فرنیچر بھی اور بھی بہت سی ضروریات جو اسکول کی ہیں۔ میرا سرکار اسے اشارہ کرتا ہے اور وہ کلاس کے بچوں کے پاس چلا جاتا ہے اور میرا سرکار سسی سے بات کرنے لگ جاتا ہے اور وہ سسی کو غور سے دیکھتا ہے اور کہتا ہے کہ تم میرے خاص بندے جیون کی بہن ہو۔ وہ چاہتا تھا کہ تم لوگ حویلی کے پچھلے کوارٹر میں شفٹ ہو جاؤ، اگر تم چاہو تو آج ہی وہاں پر شفٹ ہو جاؤ۔ وہ کہتی ہے اس کی ضرورت نہیں ہے۔ جب میرا سرکار واپس جانے لگتا ہے تو سسی بھی واپس آتی ہے۔ جب سسی واپس کلاس روم کی طرف جانے لگتی ہے تو میرا سرکار اس کا راستہ روکتا ہے۔ سسی کہتی ہے کہ تم چاہتے کیا ہو؟ وہ کہتا ہے کہ تم اب صحیح بات کریں، میں تم سے دوستی کرنا چاہتا ہوں۔ وہ کہتی ہے مجھے تم جیسے لوگوں سے کوئی تعلق نہیں رکھنا، اگر تم یہ سمجھ لو کہ میں ان جیسی لڑکیوں میں ہوں جو دوستی کر لیتی ہیں تو تمہاری بھول ہے، میں ان میں سے ہوں، اگر وقت پڑنے پر جان لے بھی سکتی ہوں اور مجبور ہونے سے پہلے جان دے بھی سکتی ہوں۔ میرا سرکار ہنسنے لگ جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ تم میری توقع کے مطابق لڑکی ہو، تم بالکل نچ ہو، یعنی کہ تمہاری باتیں بالکل الگ ہیں، علاقے کے پورے لڑکیوں سے تم بالکل الگ۔ سسی غصے سے میرا سرکار کی طرف دیکھنے لگ جاتی ہے، یہ بہت ہی برا انسان ہے۔ میرا سرکار کہتا ہے کہ تمہیں میں 3 دن دیتا ہوں، یہ 3 دن تمہاری زندگی کے اپنی مرضی کے ہیں، پھر تم میری مرضی کی ہوگی۔ وہ کہتی تو تم کیا کرو گے؟ جیسے تمہارے باپ میرا سرکار نے میری سہیلی نوری کے ساتھ کیا ہے وہی تم میرے ساتھ کرو گے، تو تمہاری بھول ہے۔
میں سسی ہوں، مجھے اپنی حفاظت کرنا آتی ہے۔